आपका दोस्त महफूज वारसी और आप देख रहे हैं यहाँ पर समय इकबाल न्यूज़ में मौजूद हूँ सैफनी के मदरसा नूरुल उलूम में। और मैं यहाँ पे जो इंतज़ाम है और जो बच्चों की पढ़ाई है और कुछ सवालात हैं तो मैं उन्हें सब जानने आया हूँ और यहाँ देखने आया हूँ। और मेरे साथ कारी साहब, मुफ्ती साहब और हमारे सैयद साहब हैं और मैं इनसे बात करूँगा मदरसे को लेकर, मदरसे में क्या क्या बच्चों को सुविधाएँ हैं, यहाँ बच्चे कौन कौन सी क्लासों की पढ़ाई कर रहा है। और भी मेरे सवाल हैं तो मैं कारी साहब से चर्चा करूँगा इन सभी बातों पर। सैफनी शहर इमाम कारी अतीकुर रहमान साहब और हमारे सैयद साहब और मुफ्ती साहब। तो कारी साहब, तो जो सैफनी का अपना मदरसा है, मदरसा नूरुल उलूम, तो यहाँ पर बच्चों के लिए क्या क्या सुविधाएं और क्या क्या यहाँ पे पढ़ाई होती है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मदरसा अहले सुन्नत नूरुल उलूम मुजद्दिया इनायतिया सैफनी ज़िला रामपुर, इसमें तालीम शुरू से यानी प्राइमरी दर्जात जिसमें हिंदी, इंग्लिश, उर्दू वगैरह की ये प्राइमरी दर्जात से लेकर के दर्जाए नाजरा, दर्जाए हिफ्ज़ और दरस निज़ामी की मुकम्मल तालीम मौजूद है। और जब से हज़रत सैयद साहब क़िबला सैयद वाक़िफ़ मियां तशरीफ़ लाए हैं उस वक्त से लेकर के इसमें चेंजिंग और तब्दीली ये हुई है कि पहले यहाँ इफ्ता की तालीम नहीं थी, यानी जिसको पढ़ कर के लोग मुफ्ती बनते हैं, वो तालीम यहाँ नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह मखदूम पाक का ये फैज़ है और अल्लाह का करम है कि अब जो है मुकम्मल तालीम यहाँ चल रही है। और बच्चों को यहाँ खाना मदरसे में तैयार किया जाता है, हालांकि पहले होटल पे किया जाता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब मदरसे ही में खाना बनता है, जिसको लेकर के मदरसे में इस वक्त अखराजात ज़्यादा हो रहे हैं, चूँकि बच्चों के खाने का खर्च है और तालीम में चूँकि क्लासेस ज़्यादा हैं, इसीलिए इसमें टीचर भी बढ़ाए गए हैं। इसको लेकर के थोड़ी फिक्र भी है कि मदरसे में जितनी आमदनी होती है और ख़र्च भी इसी तरह से चल रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काम चल रहा है। मेरा अगला सवाल है कारी साहब आपसे, काफ़ी बच्चे यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं और बहुत बहुत ओहदों पे भी गए हैं यहाँ से पढ़ने के बाद। जी। तो ये सारा जो इंतजाम होता है ये सब बस्ती की तरफ से होता है मदरसे के लिए, या और भी कहीं से आपको चंदा वगैरह मिलता है? किस तरह से होता है ये सब? नहीं, मदरसे के जो मुहिब्बीन हैं, मोहब्बत करने वाले और दीन के हमदर्द हैं, वो सैफनी की भी हैं, पूर्व जवार के भी हैं और इधर के लोग भी हैं। जो भी दीन से मोहब्बत करने वाले हैं वो मदरसे के खैर ख्वाह हैं और वो इस बात का ख्याल रखते हैं, कहीं खाने का ख्याल रखते हैं, कभी यहाँ किताबों का ख्याल रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की लाइब्रेरी में बहुत किताबें लोगों ने जमा की हैं और वो सिलसिला जारी है। इधर उधर के लोग जो है काफ़ी इमदाद करते हैं। हमारे सैफनी के मुफ्ती रिजवान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो मेरा सवाल है मुफ्ती साहब आपसे, काफ़ी पुराने हैं इस वक्त में मदरसे में, लगभग मुझे लगता है जितने भी लोग यहाँ पढ़ा रहे हैं या रह रहे हैं उनसे मैं इस टाइम पे सबसे पुराने हैं। तो यह तालीम किस तरह से हासिल की जाती है, क्या क्या सुविधा मिलती है बच्चों को? मैं सबसे पुराना तो नहीं हूँ। मैं जब आया था तो यहाँ ये जनाब कारी अतीकुर रहमान साहब और मौलाना अकबर अली साहब, मौलाना फरीद साहब, ये लोग यहाँ पढ़ा रहे थे। तो मुझसे पहले से ये लोग पढ़ा रहे हैं। अब यहाँ तालीमी सुविधा या तालीम की बातें वही सब हैं जो हमारे कारी साहब ने बताई आपको, वही सब बातें हैं और नहीं और कोई बात नहीं है मेरे बताने की। एक और सैफनी में चर्चा चल रही है मदरसे के चंदे को लेकर, जो यहाँ पैसा इकट्ठा हुआ है तो उसमें कुछ हेर फेर हुई है, तो ये क्या है मामला? कोई हेर फेर नहीं हुई है। मदरसे का तो सीधा साधा हिसाब है, रजिस्टर में एक तरफ आमदनी लिखी जाती है, दूसरी तरफ खर्च लिखा जाता है और बुकें हैं। कोई भी आदमी अगर मुतमईन होना चाहे, देखना चाहे, वो देख सकता है, कोई हेर फेर नहीं है। और अब जो एक अफवाह फैली है कि मदरसे में से 8 लाख रुपए चुर गए, ये बिल्कुल बेबुनियाद है। कहीं से कहीं तक इसकी कोई हकीकत नहीं है। हाँ, एक तो होता है मसल मशहूर है सुई का फावड़ा बनाना, तो सुई का तो बना देते हैं, यहाँ तो सुई भी नहीं है, सुई भी नहीं है। क्योंकि लगातार कई दिन से चर्चा लोग कर रहा है, बोले मदरसे में पैसे गायब हो गए हैं और कोई इसको बताने को तैयार नहीं है। हाँ, तो ये बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल ही गलत है, जड़ से ही गलत है ये। मदरसे में तो इस वक्त वैसे ही तंगी चल रही है,
مدرسے میں تنگی چل رہی ہے، کچھ لوگوں کی تنخواہ تک نہیں مل رہی ہے، تو جب پیسے ہیں ہی نہیں تو چریں گے کہاں سے؟ پتہ نہیں کچھ شرارت پسند لوگ ہوتے ہیں، بلا وجہ خواہ شرارت پھیلانا، فتنہ پھیلانا ان لوگوں کا کام ہوتا ہے، سوچتے سمجھتے نہیں، غور نہیں کرتے، یہ نہیں سوچتے کہ مدرسے کی مخالفت جو ہے ایک طرح سے قرآن و حدیث کی مخالفت ہوتی ہے، تو اس بات میں دھیان دینا چاہیے، توجہ دینی چاہیے۔ سید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، میرا ایک سید صاحب سے بھی سوال رہے گا۔ مدرسے میں جب سے آپ آئیں تو کافی چینجنگ ہوئی ہیں، تو ان سب چینجنگوں کو اور ان سب بدلنے کے لیے نیموں کو کافی آپ نے محنت کی ہے، تو یہ سب کرنے میں آپ کو کتنی محنت اور کیا کیا کرنا پڑا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ مجھ سے پہلے بھی الحمدللہ یہاں ہمارے مخلص و محب مفتی رضوان صاحب قبلہ، قاری عتیق الرحمن صاحب اور دیگر حضرات مدرسے میں خدمات انجام دے رہے تھے، اور ماشاءاللہ اچھی خدمات انجام دے رہے تھے، تعلیم اچھی چل رہی تھی۔ آنے کے بعد جہاں جہاں ضرورت محسوس ہوئی وہاں وہاں کچھ اصلاح کی گئی تاکہ اس نظام کو بہتر اور مزید بنایا جا سکے۔ پہلے بھی بہتر تھا، مزید بہتر کرنے کے لیے جیسے مثلا پہلے جماعتیں باقاعدہ اعدادیہ سے لے کر فضیلت تک کی تمام جماعتوں میں تعلیم نہیں ہوتی تھی، جو جماعت جس سال آ گئی بس اسی میں تعلیم ہوتی تھی۔ اس وقت الحمدللہ اعدادیہ سے لے کر فضیلت تک کی تمام جماعتیں مدرسہ نورالعلوم میں ہو رہے ہیں، اور ہر جماعت میں بچے پڑھ رہے ہیں، طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اسی طرح آنے کے بعد یہاں شعبہ افتاء کا قیام کیا گیا، اس میں بھی سال گزشتہ 2 لوگ فارغ ہوئے، تو اس وقت مدرسہ نورالعلوم سیفنی اول تا آخر تمام تعلیمات میں، تمام علمی میدانوں میں خدمات انجام دے رہا ہے، اور کوشش یہ ہے کہ ابھی اس کو اور بڑھایا جائے تاکہ مدرسہ کما حقہ دین کی خدمت کر سکے، اور ہم لوگ دین کی خدمت کرنے ہی کے لیے ہیں، وہی ہمارا مقصد ہے۔ یہ صاحب میرا آخری سوال ہے، تو نگر میں لگاتار چرچا ہے تھوڑے چندے کے پیسوں کو لے کر، تو آپ عوام سے کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ عوام کے لیے توفیق کی دعائیں کریں گے رب کریم سے، اور جو خدمات انجام دے رہے ہیں ان سے یہ کہیں گے کہ مایوس نہ ہو، نا امید نہ ہو، جہاں کام ہوتا ہے وہاں مخالفت بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ کے کام کی مخالفت نہیں ہو رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کام میں کہیں نہ کہیں کوئی کمی ہے۔ مخالفت ہو رہی ہے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم بالکل صحیح راہ پر چل رہے ہیں، اور جو مخالفت کر رہے ہیں ان سے صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک بار اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، کیا کبھی انہوں نے مدرسے میں آ کر یہ پوچھا کہ طلبہ بھوکے ہیں یا نہیں؟ کیا کبھی کسی مدرس سے یہ پوچھا کہ آپ کو تنخواہ ملی یا نہیں ملی؟ کیا انہوں نے کبھی منشی سے یہ معلوم کیا کہ مدرسین کو تنخواہ کتنے مہینے سے نہیں ملی؟ جب یہ پوچھنے کے لیے مدرسہ آپ کا اپنا نہیں ہے تو پھر افواہیں اڑانا، بدنام کرنا، سازشیں رچنا، اس کے لیے مدرسہ آپ کا اپنا کیوں ہے؟ اس طرح کی سازشیں نہ رچیں، اس سے مدرسہ بدنام ہوگا اور مدرسے پر بہت غلط اثرات مرتب ہوں گے۔ یہ یہاں بھی ایک جرم ہے، اور آخرت میں اگر وہ مسلم ہیں تو ان کا یقین ظاہر ہے آخرت پر ہوگا۔ حقیقت کے خلاف اس طرح کی افواہیں اڑانا یہ شرعی جرم بھی ہے، سماجی جرم بھی ہے، اور قانونی جرم بھی ہے۔ افواہیں نہ پھیلائی جائیں، بلکہ حقیقتوں کو سمجھنے کے لیے اگر کہیں کوئی بدگمانی ہے تو ذمہ دار آدمی سے رابطہ کر کے اس بدگمانی کو دور کیا جائے، تاکہ مدرسہ آپ کی بستی کا زیادہ ترقی کر سکے، آپ کا بھی نام ہو، آپ کی بستی کا بھی نام ہو۔ مدرسہ ظاہر ہے جتنی ترقی کرے گا اتنا آپ کا نام ہوگا۔ کوئی نیک کام کرے تو اس میں مدد کرنا چاہیے، ٹانگ نہیں کھینچنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی صحیح راستے پر قائم رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور تمام لوگوں کو جو اس طرح کی افواہیں آئے دن پھیلاتے رہتے ہیں مدرسے کے خلاف، اساتذہ کے خلاف، بچوں کے خلاف، ان کو بھی راہ راست کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کر دین و سنیت کی خدمت کریں، دین و سنیت کو آگے بڑھائیں، تاکہ سیفنی میں سنیت کا یہ قلعہ مضبوط سے مضبوط تر ہو سکے۔